वर्किंग जर्नलिस्ट और स्टूडेंट ऑफ एम.फिल मैस कम्युनिकेशन पंजाब यूनिवर्सिटी आबिद अली आबिद। वो कहते हैं जी कि क्या सवाल है। आबिद अल्लाह आपको सेहत दे, जिंदगी दे और मेहनत करो। ज़हीन लोगों को इस तरह के सवाल सूझते हैं। एंड आई कॉन्ग्रेचुलेट यू फॉर दिस क्वेश्चन। वो कहते हैं जी सर, मुल्क के अदालती सिस्टम में एक बड़ी तब्दीली पे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। जैसा कि आपको इल्म है कि इस्लामी कवानीन में औरत की गवाही तो आदी होती है, लेकिन अगर वही औरत जस्टिस आयशा मलिक हो जाएं तो क्या उनका दिया हुआ फैसला पूरा तसव्वुर होगा? शाबाश आबिद अली, ये एक ख़ास जहनीत के मुंह पे थप्पड़ मारा आपने। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, औरत की गवाही आदी है, आधा बच्चा जानती है कि पूरा जज, पूरा जर्नैल, पूरा दानश्वर, पूरा वली, ये देखें कुछ चीजें। हमारा जो हिजाब का तसव्वुर है, पर्दे का, उसका भी एक बैकग्राउंड है। ये मखसूस कंडीशंस में कुछ फैसले कुछ फरामीन जारी किए गए थे। औरत पूरा इंसान को जन्म देती है तो आदी कैसे हो सकती है और उसकी गवाही आदी कैसे हो सकती है? ये जब आए, ये अजीब लोग हैं। मोहतरमा फातिमा जना अयूब खान की दुश्मनी में कुछ लोगों ने कहा कि जी नहीं, जायज़ है औरत की हुक्मरानी। फिर जब बेनज़ीर भुट्टो आई, मैंने किताब लिखी है एक, इस्लाम और औरत। ये एक बहुत बड़ी औरत के खिलाफ साजिश है और उसकी एक वजह है। जो मलूकियतें थी वो औरत को गैर फाल इसलिए करना चाहती थी कि औरत अमूमन आबादी का तकरीबन 50% होती है। ये अल्लाह पाक ने एक निज़ाम रखा हुआ है, एक बैलेंस है। तो अगर आप औरत पे कदगने लगाएंगे तो आधी आबादी, तो इसका मतलब है एक झटके में ही फारिग हो गई। अब बाकी आदि के साथ निपटाए ना। कुछ आपके चमचे कटचे होंगे, कुछ को आप ब्राइब कर लेंगे, कुछ को आप डरा लेंगे, कुछ को आप धमका लेंगे। सो ये लंबी बात है। आपने ज़हीन सवाल किया। मुझे उम्मीद है, कितने क्रोमोसोम्स का फ़र्क होता है जी औरत और मर्द में? और आपने कभी देखा है कि एक औरत एक दरवाजे से हॉस्पिटल के कमरे में दाखिल होती है, ऑपरेशन थिएटर में, एक दरवाजे से, एक छोटी सी सर्जरी के बाद वो पूरा मर्द बन के दूसरे दरवाजे से बाहर चली जाती है? वाह! ये औरत के खिलाफ एक मेंटालिटी है जो औरत पांव की जूती। 2021 में 22 में भी हमारे यहाँ ऐसे लानती मौजूद हैं जो ये समझते हैं कि औरत पांव की जूती होती है। अच्छा, दूसरी तरफ बेबे के पैरों के नीचे जन्नत भी है। कमाल है। यानी वो नहीं याद, ये हुक्म याद नहीं, जिसके पैरों के नीचे जन्नत। क्या जन्नत? वो आदी है, पूरी जन्नत उसके पैरों के नीचे। इसलिए बहरहाल, यू आस्क्ड अ वेरी गुड क्वेश्चन। आप अपनी कोई सियासी जमात क्यों नहीं बनाते जिसमें आप उन लोगों को इख्तियारात से नवाजें जो अहल, काबिल और ईमानदार हों? मोहम्मद इमरान साहब, आपकी मोहब्बत का, आपके एतबार का, आपके एतमाद का, आपकी बंदा नवाजी का शुक्रिया। लेकिन भाई मेरा, मुझे ये बताएं कि मैंने ऐसी कौन सी गलत हरकत की है या मेरी कौन सी बात आपको इतना नागवार गुजरी है कि आप मुझे ये बद्दुआ किस्म का ये मशवरा दे रहे हैं? देखें, पहली बात तो ये है कि अल्लाह पाक ने हर आदमी को हर काम के लिए अहलियत, सलाहियत नहीं। मैं सोशलाइज करने वाला, मैं बहुत महदूद तादाद में लोगों से मिलता हूँ। मैं सोशलाइज नहीं करता पार्टीज़ पे, तकरीबात पे, इस सरकारी ब्रीफिंग्स वगैरह पे। आई डोंट गो। तो मेरा तो टाइप नहीं है। मैं बेसिकली बचपन से ही ना, मुझे मैं लिखने पढ़ने का, ये नहीं कि मैं को बड़ा काबिल स्टूडेंट था, नहीं। लिखने पढ़ने से मेरी मुराद ये आवारा किस्म की पढ़ाई ये हूँ। मैं एक अच्छा स्टूडेंट था, लेकिन मेरे को टॉपर शॉपर या कोई इस तरह का कतन नहीं।
اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں بڑا پڑھاکو تھا، بٹ آئی انجوائے ریڈنگ رائٹنگ، مجھے اچھا لگتا ہے. اور میں بہت ایک ذاتی قسم کی ایک زندگی، بڑی پرائیویٹ قسم کی گزارتا ہوں. میرا حلقہ احباب بہت خوبصورت، میرے اسکول کالج یونیورسٹی کے دوست آج تک گہرے رابطے، خوبصورت ہے، محدود ہے. پریکٹیکل لائف میں آ کبھی میں نے بہت کم رشتے، بہت کم بنے. تو مجھے آپ یقین کرو کہ بچپن سے ہی نا یہ سیاست سے مجھے پتہ نہیں، گھن آتی ہے، نفرت ہے. اسکول کالج یونیورسٹی اس کام سے ہی نفرت رہی. انتہا یہ ہے کہ کالج تک میرے ایک بہت ہی پیارا دوست اولمپئن تھا، پاکستان کی ہاکی ٹیم کا سٹار تھا، ارشد چودھری. میرا بچپن کا دوست ہے، اختر رسول کے وہ اپنا فرسٹ کزن بھی تھے، اور ان کے برادر ان لا بھی. میرا بچپن کی دوستی تھی جو ارشد اللہ کری کے رحمت کرے اس کی موت تک جاری رہی، اور آج تک جاری ہے. میں بہت ریگولرلی اس کو یاد کرنے والا ہوں. تو اس کی بڑی خواہش تھی، وہ خود تو ہاکی کا سٹار تھا. پہلے اس کی خواہش تھی کہ میں ہاکی کھیلنا شروع کروں تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ وقت اکٹھے گزار سکیں، کیونکہ شام کو ظاہر گیمز وغیرہ کا سلسلہ ہوتا. پھر جب اس نے دیکھا کہ یہ ادھر نہیں آ رہا تو پھر اس نے نا مجھے بڑا زور لگا کے نا کوشش کی کہ میں پالیٹکس میں، کوئی کالج میں الیکشن، اسکول میں ہوتے تھے اور ٹائپ کے الیکشن، کالج میں نے کہا نہیں، میں وجہ کیا ہے. تو میں نے ایک بار ارشد کو بتایا کہ یار مجھے بھکاری پہ رحم آئے، ترس آئے، اور بات ہے بھیک مانگنا اچھا نہیں لگتا. بھیک مانگنے والا بھلے نوٹ مانگ رہا ہو چاہے کوئی ووٹ مانگ رہا ہو، ہے بھکاری. تو مجھ پہ رب العزت کا، میرے رب کا، میرے خالق کا اتنا بڑا، میرے پہ بہت سارے احسانات ہیں، بہت سارے، ان گنت، جس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا احسان میرے رب کا مجھ پہ یہ ہے کہ میں نے زندگی اپنی ہی شرائط پہ گزاری. I was 19 سال کی عمر میں وہ گھر کے جبر کیا، الحمدللہ، مطلب I loved my father. آج بھی ہمارے پورے گھر میں میرے وہ جو مجھے ڈکٹیٹ کرانا چاہ رہے تھے، جو میں نے ڈکٹیشن لینے سے انکار کر دیا. میں نے کہا میں نے سول سروس نہیں، میں نے پڑھائی لکھائی کا کام کرنا ہے. تو اس طرح وہ گھر بار ہی چھوڑ دیا تھا. میں نے چند دن پہلے کالم لکھا تھا کہ جس کام کے لیے گھر چھوڑا اب وہ کام چھوڑنے کو دل کر رہا ہے، جو ملکی حالات ہیں. سو اس لیے پلیز آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. آپ کی محبت کا بہت شکریہ، لیکن مجھے پلیز یہ مشورہ نہ دیں، بڑا گندا کام ہے. اور آن ٹاپ آف ایوری تھنگ، میں شاید جس طرح کا میں مستقبل دیکھ رہا ہوں، میں شاید میں مطلب سوچتا بھی، لیکن اب تو عمر کا وہ حصہ ہے کہ چل چلاؤ کا وقت ہے. دس از پیکنگ اپ ٹائم. ٹھیک.